अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ंजीर टीवी के प्रोग्राम वक्त की बात में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम का उन्वान है बात का बतंगड़। नाज़रीन, अगर कोई प्रोग्राम के उन्वान को अजीबो गरीब समझकर ये सोच रहा है कि ऐसा उन्वान क्यों रखा गया है, तो सुन लें कि जूं जूं ये प्रोग्राम आगे बढ़ेगा आपको ये पता चल जाएगा कि इसका उन्वान बात का बतंगड़ क्यों रखा गया है। नाज़रीन, हमें बहुत पहले से ये इल्म था कि बात का बतंगड़ बनाने का मतलब क्या होता है, मगर इस मुहावरे के मुताबिक अमली मुजाहरा जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेट में अपोजिशन लीडर बनने पर होने वाले मीडिया मुबाहिसों में देखने को मिला। सोशल मीडिया पर नशर होने वाले एक ऐसे ही मुबाहिसे में एक मारूफ मुबसर ने कुछ इस तरह से बात का बतंगड़ बनाया कि इनकी बातों में उलझकर ये एहसास ही ना रहा कि किसी सियासतदान का नाम का मुखफ़फ़ इनके लिए क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है। असल में हुआ यूँ कि मज़कूरा प्रोग्राम के एंकर ने शरीके गुफ्तगू मारूफ मुबसर का नाम लेने की बजाय इन्हें बार बार NS कहा। एंकर के बार बार ऐसा कहने पर जहन में ये सवाल पैदा हुआ कि जब NS का मुखफ़फ़ मियां नवाज शरीफ के लिए इस्तेमाल होता है तो फिर इस तख़फ़ीफ़ शुदा नाम से एक ख़ास मुबसर को क्यों पुकारा जा रहा है। खैर, ये उलझन उस वक़्त ख़त्म हुई जब ध्यान मुबसर मौसूफ़ की बातों की बजाय इनके असल नाम की तरफ गया और फिर जहन में आया कि सिर्फ मियां नवाज शरीफ ही नहीं बल्कि जिस शख्स के नाम के दो लफ्ज़ N और S से शुरू हों उसे भी NS कहा जा सकता है। इसलिए अगर एंकर ने मोहतरम नजम सेठी साहब को NS कह दिया है तो इन्हें नवाज शरीफ नहीं बल्कि नजम सेठी ही समझना चाहिए। मोहतरम नजम सेठी के जिस इजहार ख्याल की वजह से इनका और मियां नवाज शरीफ का नाम गड़बड़ हो गया वो एक वेब चैनल के ख़ास प्रोग्राम में बयान किया गया इनका मौक़िफ़ था। इस प्रोग्राम में मीडिया के मारूफ नाम रज़ा रूमी बतौर एंकर, मुर्तज़ा सलंगी मुआवन एंकर और नजम सेठी साहब बहसीयत मुबसर शरीक थे। इस प्रोग्राम में सेठी साहब ने यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेट में लीडर ऑफ द अपोजिशन बनने पर जो तबसरा किया वो इसलिए अजीबो गरीब महसूस हुआ क्योंकि इनका कहना था कि एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त सिर्फ अपने सिलेक्ट किए हुए इमरान खान से ही नहीं बल्कि ख़ास दस्ते शफ़क़त के तहत लंदन रवाना किए गए मियां नवाज शरीफ से भी आजिज़ आ चुकी है। सेठी साहब की गुफ्तगू का मज़ीद हैरान कुन हिस्सा ये था कि जो एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान और मियां नवाज शरीफ से ज़िच हो चुकी है इसे आसिफ अली जरदारी खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। सेठी साहब ने यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेट में अपोजिशन लीडर बनने के वाक़या को आसिफ अली जरदारी की तरफ से एस्टेब्लिशमेंट को खुश करने की दलील के तौर पर पेश किया। जहाँ तक गिलानी साहब के सेनेट में अपोजिशन लीडर बनने का मामला है तो ये वाक़या ऐसा है जो मुख्तलिफ वाक़यात के तसलसल में रूनुमा हुआ, लिहाजा इस वाक़या के मुतल्लिक़ क़याफ़ा शनासी करते हुए कोई राय कायम नहीं करनी चाहिए। अगर तो किसी के पास सेनेट में हस्ब इख्तलाफ का ओहदा लेने के लिए जरदारी साहब के एस्टेब्लिशमेंट को खुश करने के मुतल्लिक़ कोई ठोस मालूमात है तो इशारों कनायों में बात करने की बजाय उसे वो मालूमात ज़रूर मंज़र आम पर ला देनी चाहिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो कोई ऐसा मौक़िफ़ बयान किया नहीं जाना चाहिए जिससे ये शक पैदा हो कि किसी को सियासी फ़ायदा या सियासी नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेट में अपोजिशन लीडर बनने तक जो वाक़यात रूनुमा हुए यहाँ इनकी तफसील बयान करने की गुंजाइश मौजूद नहीं है। मुख्तसर तौर पर यहाँ यही कहा जा सकता है कि PDM बनने के बाद से अब तक एक तरफ तो ख़ास मौक़िफ़ कबूल करने से इनकार पर बतवातर पीपल्स पार्टी पर डील के इल्ज़ामात लगाए गए और दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के ही दिए हुए मुतबादल मौक़िफ़ पर अमल करके सियासी फ़ायदे भी हासिल किए जाते रहे। पीपल्स पार्टी ने अपने मौक़िफ़ की कामयाबियों के तसलसल में इमरान हुकूमत गिराने का ऐसा प्रोग्राम दिया जिसके पहले हमले के तौर पर बुज़दार हुकूमत को निशाना बनाने का कहा गया था, ताकि अगर ये प्लान नाकाम भी हो जाए तो फिर नुकसान और हज़ीमत
اتنی بڑی نہ ہو کہ دوبارہ سنبھلنے کا موقع ہی نہ مل سکے۔ بزدار حکومت گرانے کے پیپلز پارٹی کے پروگرام کو ماننے کی بجائے پی ٹی ایم اور خاص طور پر مسلم لیگ نون نے اس سے اپنی سندھ حکومت ختم کرنے اور اسمبلیوں سے استعفوں کا مطالبہ کر دیا۔ اس نے قابل عمل مطالبے کو ماننے سے انکار پر نہ صرف پیپلز پارٹی پر ایک مرتبہ پھر ڈیل کا الزام لگایا گیا، بلکہ ایک ایسا بیان بھی داغ دیا گیا جس کا مقصد یہ ظاہر کرنا تھا کہ بلاول کو عمران خان کے متبادل کے طور پر سلیکٹ کر لیا گیا ہے۔ اس طرح کے بیانات کے بعد پیپلز پارٹی میں عام ورکر سے لے کر اس کی لیڈرشپ تک یہ احساس پیدا ہونا شروع ہوا کہ شاید کچھ لوگوں کے لیے پی ڈی ایم کو بنانے کا مقصد عمران یا بزدار حکومت کا خاتمہ نہیں، بلکہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت کو ختم کرنا ہے۔ اس احساس کے بعد ہی پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے ساتھ مل کر آگے بڑھنے کی بجائے اپنی الگ راہ پر چلنا شروع کر دیا۔ راہیں جدا ہونے کے بعد دونوں جماعتوں نے اپنے اپنے طور پر سینٹ میں اپنا اپوزیشن لیڈر بنانے کی کوششیں شروع کی۔ اپنی ایسی کوششوں میں اگر پیپلز پارٹی کامیاب ہوئی تو دانشور مبصرین کو یہ کامیابی اسٹیبلشمنٹ سے کی گئی کسی ڈیل کا نتیجہ قرار دینے کی بجائے اسے یہاں پہلے سے موجود ایک خاص مثال کی روشنی میں دیکھنا چاہیے۔ وہ خاص مثال یہ ہے کہ 1990 کے الیکشن میں پیپلز پارٹی کی پنجاب اسمبلی میں بہت کم سیٹیں ہونے کے باوجود اس کے ایم پی اے رانا اکرام ربانی اپوزیشن لیڈر بنے تھے۔ رانا اکرام ربانی غیر متنازع اپوزیشن لیڈر کے طور پر کام کر رہے تھے کہ اچانک جماعت اسلامی نے آئی جے آئی اور پنجاب حکومت سے علیحدہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ جماعت اسلامی جب آئی جے آئی سے علیحدہ ہوئی تو اس نے پنجاب اسمبلی میں پیپلز پارٹی سے زیادہ سیٹیں ہونے کی وجہ سے قائد حزب اختلاف کے عہدے پر اپنا حق رکھنے کی دہائی دینا شروع کر دی۔ ان دنوں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان انتہائی دشمنی کے باوجود نون لیگ کی قیادت نے یہ بہتر سمجھا کہ پنجاب اسمبلی میں حزب اختلاف کا عہدہ جماعت اسلامی کی بجائے پیپلز پارٹی کے پاس رہنا چاہیے۔ اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب مرحوم غلام حیدر وائیں نے حکومتی بینچوں پر موجود کچھ آزاد ایم پی ایز کی حمایت پیپلز پارٹی کی طرف منتقل کر کے وہ عددی برتری ختم کر دی جس کے زون میں جماعت اسلامی مبتلا تھی۔ پنجاب اسمبلی میں رانا اکرام ربانی اور غلام حیدر وائیں کی ڈیل میں اسٹیبلشمنٹ میں کسی بھی قسم کا کوئی کردار ادا نہیں کیا تھا۔ نون لیگ کی مہربانی سے پنجاب اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کا عہدہ جماعت اسلامی کے پاس جانے کی بجائے پیپلز پارٹی کے پاس رہنے کے باوجود بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان دشمنی ختم نہیں ہو سکی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی پیپلز پارٹی کا اسٹیبلشمنٹ کے لیے رویہ بھی جھوکا تو رہا تھا۔ ناظرین، اس مثال سے یہ بات صاف ظاہر ہوتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے عمل دخل کے بغیر بھی دو متحارب سیاسی جماعتوں کے درمیان کشیدگی ختم ہوئے بغیر بھی کچھ معاملہ ترجیحی بنیادوں پر طے ہو سکتے ہیں۔ اس مثال کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے دانشور مبصروں کو یہ چاہیے کہ وہ سیاسی معاملات کا تجزیہ کرتے وقت باتوں کا بتنگڑ نہ بنائیں، بلکہ یہ پہلو بھی ملحوظ خاطر رکھیں کہ سیاسی معاملات بہت پیچیدہ ہونے کی بجائے لوگوں کی اپنی اپنی ترجیحات کی وجہ سے بہت سادہ بھی ہو سکتے ہیں۔ پروگرام دیکھنے کا شکریہ۔ خدا حافظ۔